रोज बढ़ता हूं जहां से आगे, रोज बढ़ता हूं जहां से आगे, फिर वहीं लौट के आ जाता हूं। रोज बढ़ता हूं जहां से आगे, फिर वहीं लौट के आ जाता हूं। बारहा तोड़ चुका हूं जिनको, उन्हीं दीवारों से टकराता हूं। बारहा तोड़ चुका हूं जिनको, उन्हीं दीवारों से टकराता हूं। रोज बसते हैं कई शहर नए, बोला जाओ, रोज बसते हैं कई शहर नए, रोज धरती में समा जाते हैं। रोज बसते हैं कई शहर नए, रोज धरती में समा जाते हैं। जलजलों में थी जरा सी गर्मी, वो भी अब रोज ही आ जाते हैं। जलजलों में थी जरा सी गर्मी, वो भी अब रोज ही आ जाते हैं। जिस्म से रूह तलक रेती रेत, जिस्म से रूह तलक रेती रेत, न कहीं धूप न साया न शराब। कितने अरमान है किस सहरा में, कौन रखता है मज़ारों का हिसाब। जिस्म से रूह तलक रेती रेत, न कहीं धूप न साया न शराब। कितने अरमान है किस सहरा में, कौन रखता है मज़ारों का हिसाब। नब्ज़ बुझती भी भड़कती भी है, नब्ज़ बुझती भी भड़कती भी है। दिल का मामूल है घबराना भी, दिल का मामूल है घबराना भी। रात अंधेरे से अंधेरे ने कहा, एक आदत है जिए जाना भी। क्या कहने के नब्ज़ बुझती भी भड़कती भी है, दिल का मामूल है घबराना भी। रात अंधेरे से अंधेरे ने कहा, एक आदत है जिए जाना भी। कोई कहता था समंदर हूं मैं, और मेरी जेब में कतरा भी नहीं। कोई कहता था समंदर हूं मैं, और मेरी जेब में कतरा भी नहीं। खैरियत अपनी लिखा करता हूं, अब तो तकदीर में खतरा भी नहीं। क्या कहने खैरियत अपनी लिखा करता हूं, अब तो तकदीर में खतरा भी नहीं। देखिए क्या आखिरी बंद है कि अपने हाथों को पढ़ा करता हूं। ये मिडिल क्लास की यही तकदीर है आज। अपने हाथों को पढ़ा करता हूं, कभी कुरान कभी गीता की तरह। अपने हाथों को पढ़ा करता हूं, अपने हाथों को पढ़ा करता हूं, कभी कुरान कभी गीता की तरह। चंद रेखाओं में सीमाओं में जिंदगी कैद है सीता की तरह। चंद रेखाओं में सीमाओं में जिंदगी कैद है सीता की तरह। राम कब लौटेंगे मालूम नहीं, काश रावण ही कोई आ जाता। राम कब लौटेंगे मालूम नहीं, काश रावण ही कोई आ जाता। रोज बढ़ता हूं जहां से आगे, फिर वहीं लौट के आ जाता हूं। शुक्रिया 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 शुक्रिया। कुछ और आज की रात बहुत गर्म हवाओं। ये एक नज़्म है, मेरे दोस्त उन्होंने बता दिया, हिलाल जाफरी साहब ने। और नज़्म पुरानी है, इन्हीं की उम्र की होगी जितनी उम्र उनकी है, मगर उनको याद है तो उन्होंने मेरी मुश्किल आसान कर दी। इंतखाब में थोड़ा वक्त लेता मैं, मगर उन्होंने बता दी तो नज़्म में सुना रहा हूं आपको। आज हम इर्तिका, समाजी इर्तिका की जिस मंजिल में पहुंचे हैं, जब ऐसे शानदार छतों के नीचे मुशायरे हो रहे हैं, ऐसे बड़े बड़े महल तामीर कर लिए हमने, मगर ये किन मंजिलों से गुजर के यहां तक पहुंचे हैं वो मुलाहिजा हुई इस नज़्म में कि आज की रात, आज भी बड़े बड़े शहरों में, यहाँ के बारे में मुझे नहीं मालूम, यहाँ तो मैंने सुना है कि सबके पास महल हैं, सबके पास हवेलियां हैं, लेकिन कुछ ऐसे शहर भी हैं जहां आज भी 3 शहर होते हैं। हर शहर में एक तो वो होता है जो बड़े बड़े कोठियों में रहते हैं, बंगलों में, फ्लैटों में, और कुछ ऐसे होते हैं जिनको फुटपाथ पर रहना पड़ता है, वो वहीं
پیدا ہوتے ہیں بچے، وہیں بڑھتے ہیں، وہیں مر جاتے ہیں، اس طرح کی زندگی بھی گزاری جا رہی اس صنعتی دور میں۔ تو یہ ملاحظہ اور نظم، یہ ایسے ہی ایک شعر میں نظم کہی گئی تھی۔ نظم ملاحظہ ہو کہ آج کی رات بہت گرم ہوا چلتی ہے، آج کی رات بہت گرم ہوا چلتی ہے، آج کی رات نہ فٹ پاتھ پر نیند آئے گی، سب اٹھو میں بھی اٹھوں، تم بھی اٹھو تم بھی اٹھو، کوئی کھڑکی اسی دیوار میں کھل جائے گی۔ آداب شکریہ۔ آج کی رات بہت گرم ہوا چلتی ہے، آج کی رات نہ فٹ پاتھ پر نیند آئے گی، سب اٹھو میں بھی اٹھوں، تم بھی اٹھو تم بھی اٹھو، کوئی کھڑکی اسی دیوار میں کھل جائے گی۔ ملاحظہ حضور کہ یہ زمین تب بھی نگل لینے پر آمادہ تھی، یہ زمین تب بھی نگل لینے پر آمادہ تھی، پاؤں جب ٹوٹتی شاخوں سے اتارے ہم نے، ان مکانوں کو خبر ہے نہ مکینوں کو خبر، ان دنوں کی جو گفاؤں میں گزارے ہم نے۔ کیا کہنے؟ ان مکانوں کو خبر ہے نہ مکینوں کو خبر، ان دنوں کی جو گفاؤں میں گزارے ہم نے۔ ملاحظہ حضور صرف خاکہ تھا، جو سچ پوچھو تو خاکہ بھی نہ تھا، صرف خاکہ تھا جو سچ پوچھو تو خاکہ بھی نہ تھا، جس سے یہ قصری ایوان ابھارے ہم نے۔ ہاتھ ڈھلتے گئے سانچوں میں تو تھکتے کیسے، نقش کے بعد نئے نقش نکھارے ہم نے، کی یہ دیوار بلند اور بلند اور بلند، کی یہ دیوار بلند اور بلند اور بلند، بام و در اور ذرا اور سنوارے ہم نے، آندیاں توڑ لیا کرتی تھی شمعوں کی لویں، جڑ دیے اس لیے بجلی کے ستارے ہم نے۔ آندیاں توڑ لیا کرتی تھی شمعوں کی لویں، جڑ دیے اس لیے بجلی کے ستارے ہم نے۔ بن گیا قصر تو پہرے پر کوئی بیٹھ گیا، بن گیا قصر تو پہرے پر کوئی بیٹھ گیا، سو رہے خاک کو ہم شورش تعمیل لیے، اپنی نس نس میں لیے محنت پیہم کی تھکن، بند آنکھوں میں اسی قصر کی تصویر لی۔ بن گیا قصر تو پہرے پر کوئی بیٹھ گیا، سو رہے خاک کا ہم شورش تعمیل لیے، اپنی نس نس میں لیے محنت پیہم کی تھکن، بند آنکھوں میں اسی قصر کی تصویر لیے، دن پگھلتا ہے اسی طرح سروں پر اب تک، دن پگھلتا ہے اسی طرح سروں پر اب تک، رات آنکھوں میں کھٹکتی ہے سیاہ تیر لیے، آج کی رات بہت گرم ہوا چلتی ہے، آج کی رات نہ فٹ پاتھ پر نیند آئے گی، سب اٹھو میں بھی اٹھوں تم بھی اٹھو تم بھی اٹھو، کوئی کھڑکی اسی دیوار میں کھل جائے گی۔ شکریہ سبحان اللہ سبحان۔ شکریہ حضور، نوازی شکریہ، شکریہ حضور۔